बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम समी इब्राहिम को तो आप सब जानते ही होंगे। बहुत ही फेमस एंकर हैं और मेरे बहुत पसंदीदा हैं। उनके तज्ज़िये और उनके प्रोग्राम्स मैं बहुत शौक़ से देखती हूँ और उनको फ़ॉलो भी करती हूँ। कल एक बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो जो कि उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल पर पोस्ट की, मेरी नज़रों से गुज़री, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर थोड़ी सी बात की जाए। उस वीडियो में समी इब्राहिम के साथ प्रोफ़ेसर गनी जावेद, जो कि एक बहुत फेमस एस्ट्रोलॉजर हैं, वो भी मौजूद थे। समी इब्राहिम ने कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन उनसे किए और प्रोफ़ेसर गनी जावेद उनके जवाब भी दे रहे थे, लेकिन शायद हमें मुतमईन ना कर पाए। तो मैं आज आपको बताऊंगी कि उन्होंने क्या जवाब दिए और समी इब्राहिम साहब ने उनसे क्या क्वेश्चन किए। तो आज आप ये वीडियो मेरी देखें और फिर मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको मेरा तज्ज़िया कैसा लगा। समी इब्राहिम ने प्रोफ़ेसर गनी जावेद से क्वेश्चन किया कि क्या हम स्टार्स के बारे में बात करते हैं और हम लोगों को फ्यूचर प्रेडिक्शंस देते हैं और हम लोगों को ये बताते हैं कि आने वाला वक्त कैसा होगा, तो क्या इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश मौजूद है? और इसके अलावा उन्होंने उनसे ये क्वेश्चन भी किया कि अगर तो इस्लाम में इसकी गुंजाइश मौजूद है तो फिर तो ठीक है, लेकिन अगर इस्लाम में इसकी गुंजाइश मौजूद नहीं तो फिर हम ये सब क्यों कर रहे हैं? क्या हम इस्लाम के मुनाफिक कोई काम कर रहे हैं? जिस पर के प्रोफ़ेसर गनी जावेद ने ये जवाब दिया। प्रोफ़ेसर गनी जावेद ने कहा कि आपने बहुत ही मौज़ू और नहायत क्वेश्चन मुझसे किया है। इसका जवाब मैं इस तरह से देना चाहूँगा कि मुझे बहुत से लोगों ने कॉल्स की और बहुत से लोग मुझे फ़ोन करते हैं और मुझसे फ़ोन करके ये क्वेश्चन ज़रूर पूछते हैं कि क्या हम शिर्क तो नहीं कर रहे, क्या हम कोई ऐसी बात तो नहीं कर रहे जो इस्लाम के मुनाफी है। और वैसे भी जितना मर्ज़ी भी आप एस्ट्रोलॉजी को डिफेंड कर लें, लेकिन कुरान और सुन्नत में कहीं भी हम इसको किसी भी ऐसी चीज़ से डिफेंड नहीं कर सकते जो कि हमारे इस्लाम में पत्थर पर लकीर है, जैसे कि कुरान पाक। ये तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, लेकिन चले देखते हैं कि प्रोफ़ेसर गनी जावेद ने क्या कहा। तो उनका जवाब कुछ यूँ था कि बहुत से लोग तो मुझसे ये बात पूछते हैं कि क्या हम शिर्क तो नहीं कर रहे, लेकिन उन्होंने अपने एस्ट्रोलॉजी के सब्जेक्ट को डिफेंड किया। उन्होंने कहा कि हमारी जो सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, अल अज़हर यूनिवर्सिटी, जो कि अल कायरा में है, वहाँ पर लोग मास्टर्स करते हैं एस्ट्रोलॉजी में और एस्ट्रोलॉजी एक सब्जेक्ट के तौर पर वहाँ पढ़ाई जाती है और वहाँ पर लोग इस सब्जेक्ट में मास्टर्स करते हैं और मास्टर की डिग्री हासिल करते हैं। ठीक है प्रोफ़ेसर गनी जावेद साहब, आपकी बात मानते हैं कि ये एक सब्जेक्ट है और इसमें लोग मास्टर्स करते हैं, लेकिन हम आपसे क्वेश्चन कर रहे हैं और समी इब्राहिम साहब आपसे क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश है? तो आपने इसका कोई जवाब नहीं दिया। आपने सिर्फ ये कहा कि एक यूनिवर्सिटी है अल काहिरा में जहाँ पर के ये सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है। ठीक है, यहाँ तक आपकी बात मानते हैं, लेकिन फिर भी आप डिफेंड नहीं कर पाए इस चीज़ को कि इस्लाम में इसकी गुंजाइश है। हमारे नज़दीक तो ये शिर्क है और इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं। फिर प्रोफ़ेसर गनी जावेद ने अपने जवाब को मज़ीद तूल दिया, लेकिन फिर उन्होंने ये कहा कि इसमें गुंजाइश है। अब मुझे इस सेंटेंस की समझ नहीं आई कि गुंजाइश है से क्या मुराद है। यानी या तो एक चीज़ हलाल है या हराम है, बीच की तो कोई चीज़ है ही नहीं। तो आप प्लीज़ हमें गाइड करें कि ये आपने जो सेंटेंस बोला कि इसकी कहीं ना कहीं गुंजाइश है, कहीं ना कहीं गुंजाइश है से क्या मुराद है। फिर उन्होंने कहा कि हमारा एक बहुत पुराना दर्स है, बहुत ही साल पुराना दर्स, सालों क्या बल्कि दहाइयों पुराना दर्स, और उस दर्स का नाम निज़ामिया दर्स है। तो वहाँ पर अभी भी एस्ट्रोलॉजी पढ़ाई जाती है और एस्ट्रोलॉजी के बारे में बात की जाती है। उसके बाद समी इब्राहिम साहब ने मेरी तरह ही, जैसे कि मेरे माइंड में बहुत से क्वेश्चंस हैं और जो मैंने यहाँ पर अभी आपके साथ शेयर भी किए, इसी तरह समी इब्राहिम ने भी प्रोफ़ेसर गनी जावेद साहब से ये कहा कि ठीक है, मैं आपकी सारी बातें मानने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आप मुझे प्लीज़ ये बताएं कि ठीक है, ये बहुत पुराना इल्म है, हज़ारों साल पुराना इल्म है और लोग इसके बारे में जानते हैं, बात करते हैं, लेकिन क्या जब हम ये बात करते हैं कि ये होने वाला है या ऐसे हो जाएगा या आप ऐसे मत करें, ऐसे करेंगे तो आपके लिए नुकसान है, ऐसे करेंगे तो आपके लिए फ़ायदा है, ये सितारा जो है ये हबूत में है, ये सितारा जो है ये तेज़ चल रहा है, ये सितारा स्लो चल रहा है, तो क्या इसकी कोई गुंजाइश इस्लाम में मौजूद है? आप इसके बारे में बताएं। तो उन्होंने फिर ये जवाब दिया। उन्होंने कहा कि जैसे कि देखें कि साइंस ने कितनी ऐसी चीज़ें ईजाद की हैं कि जिससे लोगों के बहुत से मसाइल हल हुए हैं, या ये कि लोगों की ज़िंदगियाँ बहुत आसान हुई हैं, या ये कि लोग बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो गए हैं, सुकून में आ गए हैं, लोगों की ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा हो गई हैं। तो इस सवाल के जवाब में जो समी इब्राहिम साहब ने उनसे किया, ये जवाब बिल्कुल डिफरेंट था।
میرے نزدیک تو یہ جواب بالکل ڈیفرنٹ تھا. سمیع ابراہیم صاحب کا کوسچن کچھ اور تھا اور پروفیسر غنی جاوید نے اس کا جواب سائنس سے ریلیٹ کر کے دیا. تو انہوں نے پھر یہ کہا کہ دیکھیں اگر سائنس کوئی چیز ایجاد کر کے ہماری زندگی کو آسان بنا سکتی ہے تو اسٹرالوجی کیوں نہیں. میرے نزدیک تو یہ ایک بہت فنی آنسر تھا، لیکن چلیں دیکھتے ہیں آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. اس کے بعد سمیع ابراہیم صاحب نے کہا کہ اسٹرالوجی کی سب سے بیسٹ مثال یہ دے سکتے ہیں کہ جب ایک بچہ پیدا ہونے والا ہوتا ہے تو آفٹر 3 منتھس اس کا الٹرا ساؤنڈ کر کے ہم اس کی جنس کا تعین کر سکتے ہیں کہ وہ لڑکا ہے یا لڑکی. ٹھیک ہے، سمیع ابراہیم صاحب کی یہ بات کہ اسٹرالوجی جو ہے ہم اس کو الٹرا ساؤنڈ سے ریلیٹ کریں تو یہ تو میرے نزدیک بالکل ہی ایک غلط بات ہے. دیکھیں الٹرا ساؤنڈ اس وقت کیا جاتا ہے کہ جب بچے کی کمپلیٹ ایک شخصیت ماں کے پیٹ میں بن جاتی ہے اور پھر اس کو مشینوں کے ذریعے اور کیمروں کے ذریعے دیکھ کے بتا دیتے ہیں کہ یہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے. ٹھیک ہے، اس حد تک سائنس کو ہم مانتے ہیں کہ سائنس نے بہت ترقی کی، لیکن اس بچے کو ماں کے پیٹ میں رکھنے والی ذات تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اسے پیدا کیا تو اس کے بعد پھر سائنس نے اس کو بتایا کہ یہ لڑکا ہے کہ لڑکی ہے الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے. ٹھیک ہے، یہاں تک ہم سائنس کی ایجادات کو تو مانتے ہیں، لیکن اس میں اسٹرالوجی کا ذکر کہاں سے آ گیا؟ اس کے بعد پروفیسر غنی جاوید نے موسم کے بارے میں بتایا کہ جیسے کہ ٹی وی پہ ہر روز موسم کا حال بتایا جاتا ہے کہ آج بارش ہوگی، آج ہوائیں چلیں گی، آج برف ہوگی، آج دھوپ نکلے گی. پروفیسر غنی جاوید صاحب اسلام کے ساتھ اسٹرالوجی کو ریلیٹ نہیں کر سکے اور اس پر کوئی بھی سالڈ موقف یا کوئی بھی سالڈ بات نہیں کر سکے. وہ سارا ٹائم سمیع ابراہیم صاحب کے کوسچنز کے آنسر میں اسٹرالوجی کو سائنس کے ساتھ ملاتے رہے اور سائنس کے ساتھ ملا کر انہوں نے اسٹرالوجی کو ڈیفینڈ کیا. ٹھیک ہے، اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ سائنس کی روح سے ہم یہ چیز دیکھیں کہ یہ سب ہو رہا ہے، ہمیں موسم کا حال پتہ چل رہا ہے، الٹرا ساؤنڈ سے ہم بچے کے جنس کا تعین کر سکتے ہیں، تو چلیں یہاں تک تو ہم آپ کی بات مانتے ہیں. لیکن پلیز جو آپ نے ویڈیو بنائی اس کے اوپر آپ نے اسلام کا نام لیا، تو اسلام سے ریلیٹ آپ نہیں کر سکے، آپ سیٹسفائی نہیں کر سکے، جس کی وجہ سے میں تھوڑی کنفیوز تھی اور میں نے سوچا کہ مجھے یہ ویڈیو ضرور بنانی چاہیے. اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ سمیع ابراہیم صاحب بھی ان کی بات سے کوئی خاص سیٹسفائیڈ نہیں ہوئے. آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں، سمیع ابراہیم صاحب کے چینل پہ یہ ویڈیو موجود ہے اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ میری ویڈیو کو دیکھیں اور پلیز نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا میرا پوائنٹ آف ویو ٹھیک ہے. اگر ٹھیک ہے تو پلیز کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا. سمیع ابراہیم صاحب بالکل بھی پروفیسر غنی جاوید صاحب کی باتوں سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوئے. ان کے فیس ایکسپریشن بھی یہ بتا رہے تھے کہ وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہیں. پروفیسر غنی جاوید سیٹسفائی نہیں کر سکے، جس کے بعد کہ سمیع ابراہیم صاحب نے جو ہے وہ اپنے پروگرام کا ٹاپک چینج کر دیا اور لوگوں کو پھر دوسری چیزوں کے بارے میں بتایا جو کہ اسٹارز سے ریلیٹڈ تھیں. مگر پروفیسر غنی جاوید صاحب اسٹرالوجی کو اسلام کے ساتھ بالکل بھی کنیکٹ نہیں کر پائے. کوئی حدیث، کوئی ایسی چیز نہیں بتا سکے جس سے ہم یہ کہہ سکیں کہ ہاں اسٹرالوجی اسلام میں جائز ہے. میرے نزدیک اسٹرالوجی اسلام میں بالکل جائز نہیں ہے، یہ ایک شرک ہے. ہمیں اس سے بچنا چاہیے، اس بدعت کو اپنی زندگیوں سے نکالنا چاہیے، اپنی زندگی کو اسلام کے قانون کے مطابق گزارنا چاہیے جو کہ قرآن، نماز اور ہماری احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. اور بالکل اس چیز کا خیال کریں کہ ہم کسی بھی طرح سے کوئی بھی ایسا کام نہ کریں جو شرک کے زمرے میں آئے اور جو کہ گناہ کبیرہ بن جائے اور بعد میں جس کی ہمیں معافی نہ مل سکے. کہ آپ لوگ اس چیز کے اوپر توجہ دیں، گمراہی سے نکلیں اور اللہ کی طرف آئیں. ٹھیک ہے، اپنی زندگیوں کو بھی گزاریں، اپنی زندگیوں کو بھی ایک ترتیب سے گزاریں. اللہ سے لو لگائیں، ہر چیز اللہ سے مانگیں، وہی دینے والا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور میرے چینل کا بھی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.